السلام علیکم گائز، گجرانوالا کیمل منڈی بائی عمیر مغل کی جانب سے میں ہوں عمیر مغل۔ آج ہم آئے ہیں شیخو پورہ والی منڈی پہ، شیخو پورہ روڈ والی منڈی پہ، جو جی ٹی روڈ کے بیک سائڈ پہ ہے۔ ہفتے کا دن ہے، منڈی میں جانور اتنے زیادہ نہیں ہیں۔ بکرا منڈی میں آیا ہوں، ایک میلے کے پاس ہے جو اچھا، اور ابھی آپ کو جانور بھی دکھاتے ہیں ماشاءاللہ۔ کچھ بہت ہی نیاب نسل کے بھی جانور دیکھے ہیں میں نے، تو وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں۔ تو ساتھ میں آپ کو بکروں کا شوق بھی کرواتے ہیں، مندروں کا شوق بھی کرواتے ہیں، کجلوں کا شوق بھی کرواتے ہیں۔ سارے بکرے یہاں پہ جتنے بھی بکرے ہیں سارے بکرے دکھا دینے آج آپ کو۔ تو جو لوگ ویڈیو پر نئے ہیں چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئکن کو بھی دبا دیں۔ فیس بک کے پیج کو بھی فالو کر دیں، لائک کر دیں اور ویڈیو کو شیئر کر دیں۔ ماشاءاللہ جی، یہ دیکھیں، یہ ہرن نسل ہے اور بہت ہی پیاری نسل ہے ماشاءاللہ، بہت ہی پیاری قسم کا جانور ہے۔ یہ چھوٹا بچہ مجھے بڑا پسند ہے۔ ایک یہ بھی بیٹھی ہے، بکری ہے، وہ بھی بکری ہے اور ایک یہ بھی بکری ہے۔ ماشاءاللہ کیا، اور کلر بھی اس کا بہت پیارا ہے۔ یہ ان کے پاس مندرے ہیں ماشاءاللہ۔ مندرے بھی ماشاءاللہ بہت ہی پیارے ہیں۔ ان کی ویل چیک کریں، ویل بھی بہت زیادہ ہے ماشاءاللہ، ہیوی بھی ہیں، جیسے پنجابی میں تگڑے کہتے ہیں نا، فل تگڑے مندرے ہیں۔ یہ ایک بہت پیارا سا کھڑا ہے ایک سائڈ پہ ماشاءاللہ، منہ بھی اس کا بہت پیارا ہے۔ منڈی میں ابھی جانور نہ ہونے کے برابر ہے۔ یہ دیکھیں نا، یہاں بھی یہ خالی جگہ پڑی ہے، کہیں کہیں پہ جانور ہیں، اتنا زیادہ جانور نہیں ہے۔ ماشاءاللہ یہ بھی بہت پیارے جانور کھڑے ہیں ماشاءاللہ۔ یہ بھی دیکھیں، میرے ساتھ میرا بڑا بھائی ہے موئی۔ کتنے مانگ رہے ہیں؟ 50 50,000 مانگ رہے ہیں جی۔ اس سالے کا 35,000 مانگ رہے ہیں۔ یہ کیا ہے منہ سے؟ چوکا ہے جی منہ سے۔ یہ اس کا بھی کوئی 60-70 ہزار ہی مانگے گا۔ چلو ادھر کرو، آپ ہی کرو۔ یہ بھائی لوگ بھی بکرے وغیرہ پسند کرتے ہیں۔ نہیں ہے یہ سارے کیکے کوکے۔ اچھا جی، چلیں اب آپ کو نیکسٹ آگے لے کے جاتے ہیں، تصویر شوٹ کرواتے ہیں، بکرے کا شوٹ کرواتے ہیں۔ یہ آگے یہ ہم بکروں والی سائڈ پہ ماشاءاللہ بکرے بڑے پیارے ہیں، بیچ میں بکریاں بھی ہیں، بکرے بھی ہیں۔ بکریاں زیادہ ہیں، بکرا ہے
माशाल्लाह जी, ये देखिए जी देसी ले लो सारे। तो छोटा और ये लग रहा मोइन है। साहब आपको बताएंगे इनमें क्या क्वालिटी है। मोइन साहब बताओ इनकी क्वालिटियाँ बताओ। मोइन कह रहा है कि छोटे छोटे हैं, भारी ऊँची बोल रहा है। क्वालिटी यही है कि देसी है दोगले हैं, लेकिन ये है कि देसी हैं जी, वजन दोगले है। हैं, वज़न भी है और निगर भी है, पैम्पर भी लगाए हैं माशाल्लाह। ये जड़ी बूटियाँ वगैरह होती है ना, इजड़ के जो होते हैं वो खुले छोड़े होते हैं, वो बड़ा अजीब होता है। अच्छा जी, ये मांग भी हिसाब से रहे वो यार, उसने 65 लगा दिया, वो कहता 77 इंच दिना नहीं, लेकिन उनका है मूड है 66,000 का देने का। वो दे देते हैं ये वो। उसने उससे पूछा, कहता 66,000 का दे दे, ये कहता नहीं, वो कहता नहीं 70 तो थले नहीं देना। लेकिन ये वो वाले कुर्बानी के संभालने वाले नहीं हैं, यानी कि चीज़ें बनने वाली नहीं हैं, ये कीके या कार्टून वाले बने वो हैं, वो कसाई कुसाई करते हैं या कीके। लेकिन वो चीज़ अच्छा है, इन्होंने जो काटू को नहीं बढ़ाना, इन्होंने इतना ही रहना है, लेकिन वैसे फूली जाएंगे। कुर्बानी वाले पालने वाली चीज़ नहीं है। ये डॉक्टर मोइन साहब है भाई, इनको पूरी इन्फॉर्मेशन है, ले लो कि बाबा गुजरा वाला कैमल मंडी वाले पेज पे चढ़नी है तेरी वीडियो। वैसे ही लोगों को पता है मेरा बड़ा भाई है। बहुत ही प्यारे जान माशाल्लाह जी। ये फीमेल्स हैं मोइन साहब, ये कौन सी फीमेल्स हैं ये बताना ज़रा। ये मिक्स हैं, ये क्या क्वालिटी है इनकी, मतलब कि ये बच्चे देती हैं ब्रीडर, मतलब क्या कहते हैं उनको, मुझे नहीं ना पता, ऊँटों का पता है मुझे, उनका नहीं पता। ये मतलब फीमेल है, मिक्स है, कोई वो अंदर बीतल है, ये जी इनका ब्रीडर बकरा ये है, लेकिन कह लो ये टॉप क्वालिटी की नहीं है, मिक्स ही है। ये सारी मिक्स है। मोइन साहब के इंकशाफात हैं, ये टॉप क्वालिटी वाली नहीं है। टॉप क्वालिटी की बकरी बड़ी बड़ी बकरी होती है, पीछे वगैरह नहीं होती। एक ये ब्रीडर है इनका, और एक वो अंदर बंधा हुआ है, वो वाइट कलर का, ये जिसने मुंह पर, वो पीछे एक और वो ब्रीडर। ये वाइट वाली बकरी है, ये जो खड़ी है वाइट वाली। माशाल्लाह जी, ये देखिए कितने प्यार से दोनों बच्चे बैठे हुए हैं, मासूम से बच्चे हैं, बड़े ही प्यार से बैठे हुए हैं। माशाल्लाह। ओके गाइस, आज का व्लॉग करते हैं यहाँ पे ख़त्म। उम्मीद है आप लोगों को वीडियो बड़ी अच्छी लगी होगी, तो वीडियो को शेयर कर दें, लाइक कर दें, वीडियो में कमेंट कर दें। माशाल्लाह मेरे पीछे बकरे देखें बहुत प्यारे हैं, और चैनल को सब्सक्राइब कर दें, फेसबुक के पेज को लाइक कर दें, फॉलो कर दें। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।